सर मैं थोड़ा सा इसको चला लूं, आई विल, आपको मैं पूरा फ्लोर दूंगा, वी हैव टाइम टुडे। सैयद रिफत महमूद तशरीफ फरमा है, जनाब नदीम कुरैशी साहब, ये इनका जो पहला 0 आवर है जी, इसको क्या करते हैं, आपकी प्रैक्टिस क्या पेंड करते हैं, आप क्या करते हैं, डिस्पोज ऑफ करते हैं। सो इफ अ मेंबर इज एब्सेंट, उनका 0 आवर, तो जो तहरीक उनकी मोशन जो होगा दैट विल स्टैंड सस्पेंडेड। नहीं बट लेट्स कैरी ऑन द प्रैक्टिस, बहुत काम इकट्ठा हो जाएगा, बाद में उनका इंटरेस्ट नहीं है तो व्हाई शुड हैपन इट। आप जनाब नदीम कुरैशी साहब। बिस्मिल्लाह हमारे नहीं, जनाब स्पीकर, मैं ये तहरीक पेश करता हूँ कि अहमियत आमा रखने वाले फौरी नौयत के मामले को ज़ेर बहस लाया जाए, जो असम्बली की फौरी दखल अंदाजी का मतकाजी है। इन द हाउस प्लीज, नो क्रॉस टॉक एंड नो विस्प प्लीज। सर मामला ये है कि सूबा भर में पतंगबाजी के हवाले से एक क्रैकडाउन जारी है। मासूम और कानून से नावाकिफ कम उम्र बच्चों की गिरफ्तारी और मुकदमात के इंदराज का एक तवील सिलसिला है जो बेइंतहा लम्हा फिक्रिया है। क्या वजह है कि इस खूनालूद खेल के जिम्मेदार यानी पतंग और डोर बनाने वाले इन मुकदमात से बालातर हैं और क्रैकडाउन से महफूज हैं। लिहाजा मुझे इस मसले पर 0 आवर के तहत बोलने की इजाजत दी जाए। प्लीज कुरैशी साहब कंटिन्यू सर, यू हैव क्लियर 5 मिनट्स फॉर दिस। जनाब स्पीकर, किसी शायर ने कहा कितने जालिम है कि जुल्मत को ज़िया कहते हैं, कितने कम ज़र्फ हैं सरसर को सबा कहते हैं। जनाब स्पीकर, 12 करोड़ के इस सूबे की जो सरकारी मशीनरी थी, आज मैं देख रहा था कि बहुत सारे ऑर्डिनेंसेस जो केयरटेकर गवर्नमेंट में लाए गए, जिसको मैं पाकिस्तान की तारीख की एक ऐसी गैर आईनी गैर अखलाकी हुकूमत समझता हूँ कि आने वाला मौरख उस हुकूमत पर तबर्रा के अलावा कुछ नहीं कर सकेगा। तो मैंने सोचा कि मैं जनाब से गुजारिश करूँ, आप खुद लॉ ग्रेजुएट हैं और इस हाउस में बड़े बड़े मोअज़्ज़िज़ लोग बैठे हुए हैं। पंजाब भर में एक क्रैकडाउन है जो बज़ाहिर पतंग उड़ाने वाले बच्चों के खिलाफ है, जिसमें 12 साल के, 13 साल के, 14 साल के, 15 साल के बच्चों को गिरफ्तार किया जाता है, उन पर FIR दी जाती हैं। वैसे तो जनाब से पहले भी और जनाब के बाद भी निहत्ते और मासूम लोगों को पाबंद सलासल करने का सिलसिला इस तरह से जारी है जिसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। मैं ये दरियाफ्त करना चाहूंगा कि क्या वजह है कि पंजाब की वो पुलिस जिससे हर शख्स ऑलमोस्ट मुतनफिर था, अगरचे बतौर महकमा कोई महकमा बुरा नहीं होता, उसमें अच्छे लोग भी हैं और मैं बहुत सारी जगहों पर पुलिस के कम वसाइल के बावजूद अच्छी परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट भी करता रहा हूँ। लेकिन आज मैं क्वेश्चन करता हूं जनाब स्पीकर इस मौजूद ऐवान से और दोनों साइड्स पर बैठे हुए अपने दोस्तों से, बिलखुसूस हम तो मजबूर और रहते लोग हैं, आप हाकिम वक्त हैं, ताकतें और तवानाइयां आपके पास हैं, इक़्तिदार आपके पास है, क्या वजह है पंजाब पुलिस के इस महकमे का इस्तेमाल इस बेईमाना तरीके से किया जा रहा है कि 20 माह से अडियाला जेल से लेकर पंजाब के गली कूचों तक ये पुलिस ना किसी दहशतगर्द को गिरफ्तार करती है, ये पुलिस ना किसी स्ट्रीट क्रिमिनल को गिरफ्तार करती है, ना पुलिस के इन सिपाहियों की सलाहियत इतनी रही है कि रोजमर्रा आप आज 24 आवर का डाटा मंगवाएं पंजाब के मुख्तलिफ थानों का, आपको रोज ब रोज क्राइम की रेशो में इजाफा मिलेगा। क्या वजह है ये पुलिस बजाय मुजरिमों को गिरफ्तार करने के सिर्फ और सिर्फ निहत्ते पंजाब के लोगों को, और बिलखुसूस मैं जिस जमात को रिप्रेजेंट करता हूं जनाब स्पीकर, मैं खुद भी 2 सब्जेक्ट्स में मास्टर्स हूं, पॉलिटिक्स का स्टूडेंट हूं, किसी बड़े सियासी घराने से नहीं हूं। मेरे लिए ये बड़े तकलीफ के लम्हात है कि आज हम एक ऐसे निजाम की तरफ बढ़ रहे हैं जिसको जंगल के कानून से तशबीह दी जाए तो कम नहीं होगा। जनाब स्पीकर, जुल्म का एक ऐसा बाजार रवा रखा जा रहा है और मैं अब रोज देखता हूं हमारी मोहतरम वज़ीर आला साहबा कि वो मुख्तलिफ जगहों पर तशरीफ लेकर जाती है, पूरा सरकारी अमला उनके प्रोटोकॉल पर है, पूरा सोशल मीडिया टिकटॉक से लेकर फेसबुक तक और एक्स से लेकर इंस्टाग्राम तक उनकी एक्टिविटी से भरा हुआ है, लेकिन पंजाब की सारी मशीनरी पब्लिक वेलफेयर के किसी भी काम से बिल्कुल आ रही है। जनाब स्पीकर, क्या मुझे ये ऐवान बताएगा
کیا مجھے یہ حق دے گا کہ وہ بچہ جو اپنے والد کے ساتھ موٹر سائیکل پر سوار گزرتا ہے اور ڈور پھرنے واقع سے اس کی گردن کٹ جاتی ہے, وہ سڑک پر ذبح ہو جاتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ پتنگ بنانے والے, ڈور بنانے والے, وہ تمام مجرموں کرمنلز قانون کے کٹہرے میں لائے جائیں, آپ 12-13 سال کے بچوں کو حوالات میں بند کر کے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اس پہ زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. کیا پنجاب کی پولیس اب صرف مجرموں کی بجائے پولیٹیکل ورکرز کا اور سافٹ ٹارگٹس کی نگرانی کرے گی؟ وہ سافٹ ٹارگٹ جس سے گھر میں آپ آسانی سے چلے جائیں. آج سر پنجاب کی جیلوں میں جناب اسپیکر ہزاروں معصوم قیدی, 2 قیدی اڈیالہ میں ہیں, ضمیر کے قیدی عمران خان اور شاہ محمود قریشی, اور سینکڑوں قیدی اڈیالہ, کوٹ ٹاکور اور دیگر جیلوں میں ہیں. اسی ایوان میں تھے ہمارے ساتھ میاں محمود رشید صاحب, پاکستان کے اعلیٰ ترین ایوان کا حصہ ہیں اعجاز چودھری صاحب. جناب اسپیکر کوئی شخص نہیں پوچھنے والا. میں سوال کرتا ہوں آئی جی پنجاب سے, اب مجھے گورنمنٹ سے آپ کی زیرو آور پرٹیننٹ ہے, یہ کنسرن ہے, اٹس اے ویری سیریس. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک بڑے اہم نقطے پہ صرف 120 سیکنڈ اور ہوگا پلیز سر, 120 سیکنڈ. کیا چیز نہیں 120 سیکنڈ, صرف 2 منٹ مجھے چاہیے. 120 سیکنڈ, 2 منٹ ذمہ سبحانی. پلیز ہمیں تو سیکنڈز کی سانس لینے کے لیے بھی اجازت چاہیے. یہاں تو باقی مالے مختلف ہیں. جناب اسپیکر, کل ملتان میں پرسوں ایک اندھوناک واقعہ ہوتا ہے. ایک مکان گرتا ہے اور 9 لوگ اس میں جہاں بھاگ ہو جاتے ہیں. انویسٹیگیشن سے پتا چلا, اور وہ میرا ہی حلقہ انتخاب ہے, آپ تصور کریں کہ رمضان کے پہلے دن جس گھر سے 7 جنازے اٹھیں گے, میرے لیے شاید یہ پہلا موقع تھا کہ میں نے 2 فیملیز کے 9 جنازوں میں شرکت کی, اور وہاں ہزاروں لوگ تھے اور ایک ماتم کا سما تھا. آپ جناب اسپیکر بڑے ایجوکیٹڈ اور رحم دل شخص ہیں, میں ذاتی طور پہ آپ کا بڑا احترام کرتا ہوں. آپ کی سیاسی جماعتی مجبوریاں ہوں گی, لیکن میں ضرور آپ سے چاہوں گا کہ آپ اس کو اسی ایوان سے انویسٹیگیٹ کروائیں, پارلیمانی کمیٹی تشکیل دیں کہ 9 لوگ شہید ہوتے ہیں. رات کو 3:12 پہ ریسکیو 112 کے اہلکاروں کو فون جاتا ہے, فون اٹینڈ ہوتا ہے, اور سر خدا کی قسم میں روزے سے ہوں, 6:30 بجے تک ان میں سے سب لوگ زندہ تھے, سسکیاں لے رہے تھے. صبح 7:12 پہ ریسکیو ٹیمیں وہاں پہنچتی ہیں. میرے زیرو آورز کا بنیادی مقصد آپ کو گزارش کرنا یہ تھا, اس ایوان کو گزارش کرنا یہ تھا. بہت سارے نوجوان منسٹرز آئے ہیں. حضور جنرل مشرف کا دور نہیں رہا, جنرل ضیاء الحق کا دور بھی نہیں رہا, آپ کا دور بھی نہیں رہے گا. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اقتدار سدا ہے, اقتدار صرف میرے اللہ کا ہے, اقتدار کی بادشاہی میرے اللہ کی ہے. میں چاہوں گا سر, میں چاہوں گا بھائی صاحب ایک سیکنڈ سر, جو میں آپ کی بات سے سمجھ چکا ہوں کہ آپ کا زیرو آور تو جو ہے وہ ریلیٹڈ ٹو کائٹ فلائنگ اینڈ بچوں کی گردنیں کٹنے سے اور جو جانی نقصان ہوتے ہیں, اور ٹھیک ہے آپ کا ایک شکوہ یہ ہے کہ کل ایک اندھوناک حادثہ پیش آیا ہے جس کے نتیجے میں ریسکیو 11:22 کا رسپانس ٹائم 3 گھنٹے تھا. از دس کریکٹ؟ ٹھیک ہے, چلے ایک سیکنڈ ہولڈ اٹ ہیئر سر. جناب منسٹر پارلیمنٹ آپ تشریف رکھیں گے سر پلیز. منسٹر پارلیمنٹ یہ فیس پلیز. جناب اسپیکر تھینک یو ویری مچ. جناب اسپیکر محترم ندیم قریشی صاحب کا جو یہ زیرو آور